अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी मुअज़्ज़िज़ सामीईन, आज हमारे पास दो नन्हे मुन्ने तालिब इल्म मौजूद हैं जो कुरान पाक को हिफ़्ज़ कर रहे हैं। आप मुख्तलिफ़ क़िराअतों के अंदर मुख्तलिफ़ मुकाबले समाअत करते रहते हैं, लेकिन हम आज आपको मुख्तलिफ़ अंदाज़ के अंदर तिलावत कलाम पाक इन बच्चों से सुनवाएंगे। अलिफ से लेके या तक जो 29 हरूफ हैं, हर हर्फ से जो आयात बय्यिनात शुरू होती हैं, उन आयात बय्यिनात की तिलावत समाअत कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ अलिफ लाम मीम साद। बा बैनहुमा बरज़खुन ला यबग़ियान। ता तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। सा सुल्लतुम मिनल अव्वलीन। जीम जज़ाअम बिमा कानू यअमलून। हा हामीम। खा खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल-फ़ख़्फ़ार। दाल दुहूरन व लहुम अज़ाबुन वासिब। ज़ाल ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا وبشر يهدوننا را رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. زا زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. سين سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. شين شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. صاد صاد والقرآن ذي الذكر. ضاد ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط قا طلعها كأنه رؤوس الشياطين. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. عين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. غين غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. فا فبأي آلاء ربكما تكذبان. قاف قاف والقرآن المجيد. كاف